ड्रामा सीरियल बदनसीब की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि सईद दूसरी शादी करना चाहता है और वो अपनी माँ से कहता है कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ। जिस पर सईद की माँ कहती है कि तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें अपने बच्चों की फ़िक्र होनी चाहिए। तुम जिसको भी अपनी बीवी बनाकर लाओगे, वो कभी भी तुम्हारे बच्चों को माँ बनकर नहीं पालेगी। सौतेली माँ सौतेली ही होती है, न जाने वो आपके बच्चों के साथ क्या-क्या सलूक करेगी। इस पर सईद कहता है कि महरूब बहुत ही अच्छी लड़की है, जब आप उस लड़की से मिलोगी तो तुम भी मेरी पसंद को दाद दोगी। उसके बाद जब सईद की माँ सईद के कहने पर महरूब और उसकी माँ से मिलती है, तो सईद की माँ को दोनों माँ बेटी के इरादों का पता चल जाता है। सईद की माँ सईद को समझाती है कि ऐसी लड़की घर बसाने के बिल्कुल भी लायक नहीं होती। वो दोनों माँ बेटी मिलकर तुमको बेवकूफ़ बना रही है। शादी के बाद सईद तुम देखना कि वो तुम्हारी ज़िंदगी को अजीरन और बर्बाद कर देगी। लेकिन सईद अपनी माँ की एक भी नहीं सुनता और गुस्से में कहता है कि माँ, तुम तो चाहती हो कि मैं कभी भी दूसरी शादी ना करूं। मैंने महरूब से शादी का वादा किया है और मैं शादी करके ही रहूँगा। मज़ीद ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। ड्रामा सीरियल बदनसीब की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि सईद दूसरी शादी करना चाहता है और वो अपनी माँ से कहता है कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ। जिस पर सईद की माँ कहती है कि तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें अपने बच्चों की फ़िक्र होनी चाहिए। तुम जिसको भी अपनी बीवी बनाकर लाओगे, वो कभी भी तुम्हारे बच्चों को माँ बनकर नहीं पालेगी। सौतेली माँ सौतेली ही होती है, न जाने वो आपके बच्चों के साथ क्या-क्या सलूक करेगी। इस पर सईद कहता है कि महरूब बहुत ही अच्छी लड़की है, जब आप उस लड़की से मिलोगी तो तुम भी मेरी पसंद को दाद दोगी। उसके बाद जब सईद की माँ सईद के कहने पर महरूब और उसकी माँ से मिलती है, तो सईद की माँ को दोनों माँ बेटी के इरादों का पता चल जाता है। सईद की माँ सईद को समझाती है कि ऐसी लड़की घर बसाने के बिल्कुल भी लायक नहीं होती। वो दोनों माँ बेटी मिलकर तुमको बेवकूफ़ बना रही है। शादी के बाद सईद तुम देखना कि वो तुम्हारी ज़िंदगी को अजीरन और बर्बाद कर देगी। लेकिन सईद अपनी माँ की एक भी नहीं सुनता और गुस्से में कहता है कि माँ, तुम तो चाहती हो कि मैं कभी भी दूसरी शादी ना करूं। मैंने महरूब से शादी का वादा किया है और मैं शादी करके ही रहूँगा। मज़ीद ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। ड्रामा सीरियल बदनसीब की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि सईद दूसरी शादी करना चाहता है और वो अपनी माँ से कहता है कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ। जिस पर सईद की माँ कहती है कि तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें अपने बच्चों की फ़िक्र होनी चाहिए। तुम जिसको भी अपनी बीवी बनाकर लाओगे, वो कभी भी तुम्हारे बच्चों को माँ बनकर नहीं पालेगी। सौतेली माँ सौतेली ही होती है, न जाने वो आपके बच्चों के साथ क्या-क्या सलूक करेगी। इस पर सईद कहता है कि महरूब बहुत ही अच्छी लड़की है, जब आप उस लड़की से मिलोगी तो तुम भी मेरी पसंद को दाद दोगी। उसके बाद जब सईद की माँ सईद के कहने पर महरूब और उसकी माँ से मिलती है, तो सईद की माँ को दोनों माँ बेटी के इरादों का पता चल जाता है। सईद की माँ सईद को समझाती है कि ऐसी लड़की घर बसाने के बिल्कुल भी लायक नहीं होती। वो दोनों माँ बेटी मिलकर तुमको बेवकूफ़ बना रही है। शादी के बाद
सईद तुम देखना कि वो तुम्हारी ज़िंदगी को अजीरन और बर्बाद कर देगी। लेकिन सईद अपनी माँ की एक भी नहीं सुनता और गुस्से में कहता है कि माँ, तुम तो चाहती हो कि मैं कभी भी दूसरी शादी ना करूं। मैंने महरूब से शादी का वादा किया है और मैं शादी करके ही रहूँगा। मज़ीद ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। ड्रामा सीरियल बदनसीब की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि सईद दूसरी शादी करना चाहता है और वो अपनी माँ से कहता है कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ, जिस पर सईद की माँ कहती है कि तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें अपने बच्चों की फ़िक्र होनी चाहिए। तुम जिसको भी अपनी बीवी बनाकर लाओगे वो कभी भी तुम्हारे बच्चों को माँ बनकर नहीं पालेगी। सुतेली माँ सुतेली ही होती है, न जाने वो आपके बच्चों के साथ क्या क्या सलूक करेगी। इस पर सईद कहता है कि महरूब बहुत ही अच्छी लड़की है, जब आप उस लड़की से मिलोगी तो तुम भी मेरी पसंद को दाद दोगी। उसके बाद जब सईद की माँ सईद के कहने पर महरूब और उसकी माँ से मिलती है तो सईद की माँ को दोनों माँ बेटी के इरादों का पता चल जाता है। सईद की माँ सईद को समझाती है कि ऐसी लड़की घर बसाने के बिल्कुल भी लायक नहीं होती। वो दोनों माँ बेटी मिलकर तुमको बेवकूफ़ बना रही है। शादी के बाद सईद तुम देखना कि वो तुम्हारी ज़िंदगी को अजीरन और बर्बाद कर देगी। लेकिन सईद अपनी माँ की एक भी नहीं सुनता और गुस्से में कहता है कि माँ, तुम तो चाहती हो कि मैं कभी भी दूसरी शादी ना करूं। मैंने महरूब से शादी का वादा किया है और मैं शादी करके ही रहूँगा। मज़ीद ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। ड्रामा सीरियल बदनसीब की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि सईद दूसरी शादी करना चाहता है और वो अपनी माँ से कहता है कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ, जिस पर सईद की माँ कहती है कि तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें अपने बच्चों की फ़िक्र होनी चाहिए। तुम जिसको भी अपनी बीवी बनाकर लाओगे वो कभी भी तुम्हारे बच्चों को माँ बनकर नहीं पालेगी। सुतेली माँ सुतेली ही होती है, न जाने वो आपके बच्चों के साथ क्या क्या सलूक करेगी। इस पर सईद कहता है कि महरूब बहुत ही अच्छी लड़की है, जब आप उस लड़की से मिलोगी तो तुम भी मेरी पसंद को दाद दोगी। उसके बाद जब सईद की माँ सईद के कहने पर महरूब और उसकी माँ से मिलती है तो सईद की माँ को दोनों माँ बेटी के इरादों का पता चल जाता है। सईद की माँ सईद को समझाती है कि ऐसी लड़की घर बसाने के बिल्कुल भी लायक नहीं होती। वो दोनों माँ बेटी मिलकर तुमको बेवकूफ़ बना रही है। शादी के बाद सईद तुम देखना कि वो तुम्हारी ज़िंदगी को अजीरन और बर्बाद कर देगी। लेकिन सईद अपनी माँ की एक भी नहीं सुनता और गुस्से में कहता है कि माँ, तुम तो चाहती हो कि मैं कभी भी दूसरी शादी ना करूं। मैंने महरूब से शादी का वादा किया है और मैं शादी करके ही रहूँगा। मज़ीद ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। ड्रामा सीरियल बदनसीब की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि सईद दूसरी शादी करना चाहता है और वो अपनी माँ से कहता है कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ, जिस पर सईद की माँ कहती है कि तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें अपने बच्चों की फ़िक्र होनी चाहिए। तुम जिसको भी अपनी बीवी बनाकर लाओगे वो कभी भी तुम्हारे बच्चों को माँ बनकर नहीं पालेगी। सुतेली माँ सुतेली ही होती है, न जाने वो आपके बच्चों के साथ क्या क्या सलूक करेगी। इस पर सईद कहता है कि महरूब बहुत ही अच्छी लड़की है, जब आप उस लड़की से मिलोगी तो तुम भी मेरी पसंद को दाद दोगी। उसके बाद जब सईद की माँ
سعید کے کہنے پر محروب اور اس کی ماں سے ملتی ہے تو سعید کی ماں کو دونوں ماں بیٹی کے ارادوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ سعید کی ماں سعید کو سمجھاتی ہے کہ ایسی لڑکی گھر بسانے کے بالکل بھی لائق نہیں ہوتی۔ وہ دونوں ماں بیٹی مل کر تم کو بے وقوف بنا رہی ہے۔ شادی کے بعد سعید تم دیکھنا کہ وہ تمہاری زندگی کو اجیرن اور برباد کر دے گی، لیکن سعید اپنی ماں کی ایک بھی نہیں سنتا اور غصے میں کہتا ہے کہ ماں تم تو چاہتی ہو کہ میں کبھی بھی دوسری شادی نہ کروں۔ میں نے محروب سے شادی کا وعدہ کیا ہے اور میں شادی کر کے ہی رہوں گا۔ مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں۔ ڈرامہ سیریل بد نصیب کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ سعید دوسری شادی کرنا چاہتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، جس پر سعید کی ماں کہتی ہے کہ تمہارے 3 بچے ہیں، تمہیں اپنے بچوں کی فکر ہونی چاہیے۔ تم جس کو بھی اپنی بیوی بنا کر لاؤ گے وہ کبھی بھی تمہارے بچوں کو ماں بن کر نہیں پالے گی۔ ستیلی ماں ستیلی ہی ہوتی ہے، نہ جانے وہ آپ کے بچوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کرے گی۔ اس پر سعید کہتا ہے کہ محروب بہت ہی اچھی لڑکی ہے، جب آپ اس لڑکی سے ملو گی تو تم بھی میری پسند کو داد دو گی۔ اس کے بعد جب سعید کی ماں سعید کے کہنے پر محروب اور اس کی ماں سے ملتی ہے تو سعید کی ماں کو دونوں ماں بیٹی کے ارادوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ سعید کی ماں سعید کو سمجھاتی ہے کہ ایسی لڑکی گھر بسانے کے بالکل بھی لائق نہیں ہوتی۔ وہ دونوں ماں بیٹی مل کر تم کو بے وقوف بنا رہی ہے۔ شادی کے بعد سعید تم دیکھنا کہ وہ تمہاری زندگی کو اجیرن اور برباد کر دے گی، لیکن سعید اپنی ماں کی ایک بھی نہیں سنتا اور غصے میں کہتا ہے کہ ماں تم تو چاہتی ہو کہ میں کبھی بھی دوسری شادی نہ کروں۔ میں نے محروب سے شادی کا وعدہ کیا ہے اور میں شادی کر کے ہی رہوں گا۔ مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں۔ ڈرامہ سیریل بد نصیب کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ سعید دوسری شادی کرنا چاہتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، جس پر سعید کی ماں کہتی ہے کہ تمہارے 3 بچے ہیں، تمہیں اپنے بچوں کی فکر ہونی چاہیے۔ تم جس کو بھی اپنی بیوی بنا کر لاؤ گے وہ کبھی بھی تمہارے بچوں کو ماں بن کر نہیں پالے گی۔ ستیلی ماں ستیلی ہی ہوتی ہے، نہ جانے وہ آپ کے بچوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کرے گی۔ اس پر سعید کہتا ہے کہ محروب بہت ہی اچھی لڑکی ہے، جب آپ اس لڑکی سے ملو گی تو تم بھی میری پسند کو داد دو گی۔ اس کے بعد جب سعید کی ماں سعید کے کہنے پر محروب اور اس کی ماں سے ملتی ہے تو سعید کی ماں کو دونوں ماں بیٹی کے ارادوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ سعید کی ماں سعید کو سمجھاتی ہے کہ ایسی لڑکی گھر بسانے کے بالکل بھی لائق نہیں ہوتی۔ وہ دونوں ماں بیٹی مل کر تم کو بے وقوف بنا رہی ہے۔ شادی کے بعد سعید تم دیکھنا کہ وہ تمہاری زندگی کو اجیرن اور برباد کر دے گی، لیکن سعید اپنی ماں کی ایک بھی نہیں سنتا اور غصے میں کہتا ہے کہ ماں تم تو چاہتی ہو کہ میں کبھی بھی دوسری شادی نہ کروں۔ میں نے محروب سے شادی کا وعدہ کیا ہے اور میں شادی کر کے ہی رہوں گا۔ مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں۔ ڈرامہ سیریل بد نصیب کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ سعید دوسری شادی کرنا چاہتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، جس پر سعید کی ماں کہتی ہے کہ تمہارے 3 بچے ہیں، تمہیں اپنے بچوں کی فکر ہونی چاہیے۔ تم جس کو بھی اپنی بیوی بنا کر لاؤ گے
وہ کبھی بھی تمہارے بچوں کو ماں بن کر نہیں پالے گی۔ ستیلی ماں ستیلی ہی ہوتی ہے، نہ جانے وہ آپ کے بچوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کرے گی۔ اس پر سعید کہتا ہے کہ محروب بہت ہی اچھی لڑکی ہے، جب آپ اس لڑکی سے ملو گی تو تم بھی میری پسند کو داد دو گی۔ اس کے بعد جب سعید کی ماں سعید کے کہنے پر محروب اور اس کی ماں سے ملتی ہے تو سعید کی ماں کو دونوں ماں بیٹی کے ارادوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ سعید کی ماں سعید کو سمجھاتی ہے کہ ایسی لڑکی گھر بسانے کے بالکل بھی لائق نہیں ہوتی۔ وہ دونوں ماں بیٹی مل کر تم کو بے وقوف بنا رہی ہے۔ شادی کے بعد سعید تم دیکھنا کہ وہ تمہاری زندگی کو اجیرن اور برباد کر دے گی۔ لیکن سعید اپنی ماں کی ایک بھی نہیں سنتا اور غصے میں کہتا ہے کہ ماں تم تو چاہتی ہو کہ میں کبھی بھی دوسری شادی نہ کروں۔ میں نے محروب سے شادی کا وعدہ کیا ہے اور میں شادی کر کے ہی رہوں گا۔ مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں۔ ڈرامہ سیریل بد نصیب کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ سعید دوسری شادی کرنا چاہتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، جس پر سعید کی ماں کہتی ہے کہ تمہارے 3 بچے ہیں، تمہیں اپنے بچوں کی فکر ہونی چاہیے۔ تم جس کو بھی اپنی بیوی بنا کر لاؤ گے وہ کبھی بھی تمہارے بچوں کو ماں بن کر نہیں پالے گی۔ ستیلی ماں ستیلی ہی ہوتی ہے، نہ جانے وہ آپ کے بچوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کرے گی۔ اس پر سعید کہتا ہے کہ محروب بہت ہی اچھی لڑکی ہے، جب آپ اس لڑکی سے ملو گی تو تم بھی میری پسند کو داد دو گی۔ اس کے بعد جب سعید کی ماں سعید کے کہنے پر محروب اور اس کی ماں سے ملتی ہے تو سعید کی ماں کو دونوں ماں بیٹی کے ارادوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ سعید کی ماں سعید کو سمجھاتی ہے کہ ایسی لڑکی گھر بسانے کے بالکل بھی لائق نہیں ہوتی۔ وہ دونوں ماں بیٹی مل کر تم کو بے وقوف بنا رہی ہے۔ شادی کے بعد سعید تم دیکھنا کہ وہ تمہاری زندگی کو اجیرن اور برباد کر دے گی۔ لیکن سعید اپنی ماں کی ایک بھی نہیں سنتا اور غصے میں کہتا ہے کہ ماں تم تو چاہتی ہو کہ میں کبھی بھی دوسری شادی نہ کروں۔ میں نے محروب سے شادی کا وعدہ کیا ہے اور میں شادی کر کے ہی رہوں گا۔ مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں۔ ڈرامہ سیریل بد نصیب کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ سعید دوسری شادی کرنا چاہتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، جس پر سعید کی ماں کہتی ہے کہ تمہارے 3 بچے ہیں، تمہیں اپنے بچوں کی فکر ہونی چاہیے۔ تم جس کو بھی اپنی بیوی بنا کر لاؤ گے وہ کبھی بھی تمہارے بچوں کو ماں بن کر نہیں پالے گی۔ ستیلی ماں ستیلی ہی ہوتی ہے، نہ جانے وہ آپ کے بچوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کرے گی۔ اس پر سعید کہتا ہے کہ محروب بہت ہی اچھی لڑکی ہے، جب آپ اس لڑکی سے ملو گی تو تم بھی میری پسند کو داد دو گی۔ اس کے بعد جب سعید کی ماں سعید کے کہنے پر محروب اور اس کی ماں سے ملتی ہے تو سعید کی ماں کو دونوں ماں بیٹی کے ارادوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ سعید کی ماں سعید کو سمجھاتی ہے کہ ایسی لڑکی گھر بسانے کے بالکل بھی لائق نہیں ہوتی۔ وہ دونوں ماں بیٹی مل کر تم کو بے وقوف بنا رہی ہے۔ شادی کے بعد سعید تم دیکھنا کہ وہ تمہاری زندگی کو اجیرن اور برباد کر دے گی۔ لیکن سعید اپنی ماں کی ایک بھی نہیں سنتا اور غصے میں کہتا ہے کہ ماں تم تو چاہتی ہو کہ میں کبھی بھی دوسری شادی نہ کروں۔ میں نے محروب سے شادی کا وعدہ کیا ہے اور میں شادی کر کے ہی رہوں گا۔ مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو
लाइक करें। ड्रामा सीरियल बदनसीब की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि सईद दूसरी शादी करना चाहता है और वो अपनी माँ से कहता है कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ, जिस पर सईद की माँ कहती है कि तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें अपने बच्चों की फ़िक्र होनी चाहिए। तुम जिसको भी अपनी बीवी बनाकर लाओगे वो कभी भी तुम्हारे बच्चों को माँ बनकर नहीं पालेगी। सौतेली माँ सौतेली ही होती है, न जाने वो आपके बच्चों के साथ क्या क्या सलूक करेगी। इस पर सईद कहता है कि महरूब बहुत ही अच्छी लड़की है, जब आप उस लड़की से मिलोगी तो तुम भी मेरी पसंद को दाद दोगी। उसके बाद जब सईद की माँ सईद के कहने पर महरूब और उसकी माँ से मिलती है तो सईद की माँ को दोनों माँ बेटी के इरादों का पता चल जाता है। सईद की माँ सईद को समझाती है कि ऐसी लड़की घर बसाने के बिल्कुल भी लायक नहीं होती। वो दोनों माँ बेटी मिलकर तुमको बेवकूफ़ बना रही है। शादी के बाद सईद तुम देखना कि वो तुम्हारी ज़िंदगी को अजीरन और बर्बाद कर देगी। लेकिन सईद अपनी माँ की एक भी नहीं सुनता और गुस्से में कहता है कि माँ, तुम तो चाहती हो कि मैं कभी भी दूसरी शादी ना करूं। मैंने महरूब से शादी का वादा किया है और मैं शादी करके ही रहूँगा। मज़ीद ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। ड्रामा सीरियल बदनसीब की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि सईद दूसरी शादी करना चाहता है और वो अपनी माँ से कहता है कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ, जिस पर सईद की माँ कहती है कि तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें अपने बच्चों की फ़िक्र होनी चाहिए। तुम जिसको भी अपनी बीवी बनाकर लाओगे वो कभी भी तुम्हारे बच्चों को माँ बनकर नहीं पालेगी। सौतेली माँ सौतेली ही होती है, न जाने वो आपके बच्चों के साथ क्या क्या सलूक करेगी। इस पर सईद कहता है कि महरूब बहुत ही अच्छी लड़की है, जब आप उस लड़की से मिलोगी तो तुम भी मेरी पसंद को दाद दोगी। उसके बाद जब सईद की माँ सईद के कहने पर महरूब और उसकी माँ से मिलती है तो सईद की माँ को दोनों माँ बेटी के इरादों का पता चल जाता है। सईद की माँ सईद को समझाती है कि ऐसी लड़की घर बसाने के बिल्कुल भी लायक नहीं होती। वो दोनों माँ बेटी मिलकर तुमको बेवकूफ़ बना रही है। शादी के बाद सईद तुम देखना कि वो तुम्हारी ज़िंदगी को अजीरन और बर्बाद कर देगी। लेकिन सईद अपनी माँ की एक भी नहीं सुनता और गुस्से में कहता है कि माँ, तुम तो चाहती हो कि मैं कभी भी दूसरी शादी ना करूं। मैंने महरूब से शादी का वादा किया है और मैं शादी करके ही रहूँगा। मज़ीद ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। ड्रामा सीरियल बदनसीब की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि सईद दूसरी शादी करना चाहता है और वो अपनी माँ से कहता है कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ, जिस पर सईद की माँ कहती है कि तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें अपने बच्चों की फ़िक्र होनी चाहिए। तुम जिसको भी अपनी बीवी बनाकर लाओगे वो कभी भी तुम्हारे बच्चों को माँ बनकर नहीं पालेगी। सौतेली माँ सौतेली ही होती है, न जाने वो आपके बच्चों के साथ क्या क्या सलूक करेगी। इस पर सईद कहता है कि महरूब बहुत ही अच्छी लड़की है, जब आप उस लड़की से मिलोगी तो तुम भी मेरी पसंद को दाद दोगी। उसके बाद जब सईद की माँ सईद के कहने पर महरूब और उसकी माँ से मिलती है तो सईद की माँ को दोनों माँ बेटी के इरादों का पता चल जाता है। सईद की माँ सईद को समझाती है कि ऐसी लड़की घर बसाने के बिल्कुल भी लायक नहीं होती। वो दोनों माँ बेटी मिलकर तुमको बेवकूफ़ बना रही है। शादी के बाद
सईद तुम देखना कि वो तुम्हारी ज़िंदगी को अजीरन और बर्बाद कर देगी। लेकिन सईद अपनी माँ की एक भी नहीं सुनता और गुस्से में कहता है कि माँ, तुम तो चाहती हो कि मैं कभी भी दूसरी शादी ना करूं। मैंने महरूब से शादी का वादा किया है और मैं शादी करके ही रहूँगा। मज़ीद ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। ड्रामा सीरियल बदनसीब की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि सईद दूसरी शादी करना चाहता है और वो अपनी माँ से कहता है कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ, जिस पर सईद की माँ कहती है कि तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें अपने बच्चों की फ़िक्र होनी चाहिए। तुम जिसको भी अपनी बीवी बनाकर लाओगे वो कभी भी तुम्हारे बच्चों को माँ बनकर नहीं पालेगी। सौतेली माँ सौतेली ही होती है, न जाने वो आपके बच्चों के साथ क्या क्या सलूक करेगी। इस पर सईद कहता है कि महरूब बहुत ही अच्छी लड़की है, जब आप उस लड़की से मिलोगी तो तुम भी मेरी पसंद को दाद दोगी। उसके बाद जब सईद की माँ सईद के कहने पर महरूब और उसकी माँ से मिलती है तो सईद की माँ को दोनों माँ बेटी के इरादों का पता चल जाता है। सईद की माँ सईद को समझाती है कि ऐसी लड़की घर बसाने के बिल्कुल भी लायक नहीं होती। वो दोनों माँ बेटी मिलकर तुमको बेवकूफ़ बना रही है। शादी के बाद सईद तुम देखना कि वो तुम्हारी ज़िंदगी को अजीरन और बर्बाद कर देगी। लेकिन सईद अपनी माँ की एक भी नहीं सुनता और गुस्से में कहता है कि माँ, तुम तो चाहती हो कि मैं कभी भी दूसरी शादी ना करूं। मैंने महरूब से शादी का वादा किया है और मैं शादी करके ही रहूँगा। मज़ीद ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। ड्रामा सीरियल बदनसीब की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि सईद दूसरी शादी करना चाहता है और वो अपनी माँ से कहता है कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ, जिस पर सईद की माँ कहती है कि तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें अपने बच्चों की फ़िक्र होनी चाहिए। तुम जिसको भी अपनी बीवी बनाकर लाओगे वो कभी भी तुम्हारे बच्चों को माँ बनकर नहीं पालेगी। सौतेली माँ सौतेली ही होती है, न जाने वो आपके बच्चों के साथ क्या क्या सलूक करेगी। इस पर सईद कहता है कि महरूब बहुत ही अच्छी लड़की है, जब आप उस लड़की से मिलोगी तो तुम भी मेरी पसंद को दाद दोगी। उसके बाद जब सईद की माँ सईद के कहने पर महरूब और उसकी माँ से मिलती है तो सईद की माँ को दोनों माँ बेटी के इरादों का पता चल जाता है। सईद की माँ सईद को समझाती है कि ऐसी लड़की घर बसाने के बिल्कुल भी लायक नहीं होती। वो दोनों माँ बेटी मिलकर तुमको बेवकूफ़ बना रही है। शादी के बाद सईद तुम देखना कि वो तुम्हारी ज़िंदगी को अजीरन और बर्बाद कर देगी। लेकिन सईद अपनी माँ की एक भी नहीं सुनता और गुस्से में कहता है कि माँ, तुम तो चाहती हो कि मैं कभी भी दूसरी शादी ना करूं। मैंने महरूब से शादी का वादा किया है और मैं शादी करके ही रहूँगा। मज़ीद ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। ड्रामा सीरियल बदनसीब की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि सईद दूसरी शादी करना चाहता है और वो अपनी माँ से कहता है कि मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ, जिस पर सईद की माँ कहती है कि तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें अपने बच्चों की फ़िक्र होनी चाहिए। तुम जिसको भी अपनी बीवी बनाकर लाओगे वो कभी भी तुम्हारे बच्चों को माँ बनकर नहीं पालेगी। सौतेली माँ सौतेली ही होती है, न जाने वो आपके बच्चों के साथ क्या क्या सलूक करेगी। इस पर सईद कहता है कि महरूब बहुत ही अच्छी लड़की है, जब आप उस लड़की से मिलोगी तो तुम भी मेरी पसंद को दाद दोगी। उसके बाद जब सईद की माँ
سعید کے کہنے پر محروب اور اس کی ماں سے ملتی ہے تو سعید کی ماں کو دونوں ماں بیٹی کے ارادوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ سعید کی ماں سعید کو سمجھاتی ہے کہ ایسی لڑکی گھر بسانے کے بالکل بھی لائق نہیں ہوتی۔ وہ دونوں ماں بیٹی مل کر تم کو بے وقوف بنا رہی ہے۔ شادی کے بعد سعید تم دیکھنا کہ وہ تمہاری زندگی کو اجیرن اور برباد کر دے گی، لیکن سعید اپنی ماں کی ایک بھی نہیں سنتا اور غصے میں کہتا ہے کہ ماں تم تو چاہتی ہو کہ میں کبھی بھی دوسری شادی نہ کروں۔ میں نے محروب سے شادی کا وعدہ کیا ہے اور میں شادی کر کے ہی رہوں گا۔ مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں۔ ڈرامہ سیریل بد نصیب کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ سعید دوسری شادی کرنا چاہتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، جس پر سعید کی ماں کہتی ہے کہ تمہارے 3 بچے ہیں، تمہیں اپنے بچوں کی فکر ہونی چاہیے۔ تم جس کو بھی اپنی بیوی بنا کر لاؤ گے وہ کبھی بھی تمہارے بچوں کو ماں بن کر نہیں پالے گی۔ ستیلی ماں ستیلی ہی ہوتی ہے، نہ جانے وہ آپ کے بچوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کرے گی۔ اس پر سعید کہتا ہے کہ محروب بہت ہی اچھی لڑکی ہے، جب آپ اس لڑکی سے ملو گی تو تم بھی میری پسند کو داد دو گی۔ اس کے بعد جب سعید کی ماں سعید کے کہنے پر محروب اور اس کی ماں سے ملتی ہے تو سعید کی ماں کو دونوں ماں بیٹی کے ارادوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ سعید کی ماں سعید کو سمجھاتی ہے کہ ایسی لڑکی گھر بسانے کے بالکل بھی لائق نہیں ہوتی۔ وہ دونوں ماں بیٹی مل کر تم کو بے وقوف بنا رہی ہے۔ شادی کے بعد سعید تم دیکھنا کہ وہ تمہاری زندگی کو اجیرن اور برباد کر دے گی، لیکن سعید اپنی ماں کی ایک بھی نہیں سنتا اور غصے میں کہتا ہے کہ ماں تم تو چاہتی ہو کہ میں کبھی بھی دوسری شادی نہ کروں۔ میں نے محروب سے شادی کا وعدہ کیا ہے اور میں شادی کر کے ہی رہوں گا۔ مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں۔ ڈرامہ سیریل بد نصیب کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ سعید دوسری شادی کرنا چاہتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، جس پر سعید کی ماں کہتی ہے کہ تمہارے 3 بچے ہیں، تمہیں اپنے بچوں کی فکر ہونی چاہیے۔ تم جس کو بھی اپنی بیوی بنا کر لاؤ گے وہ کبھی بھی تمہارے بچوں کو ماں بن کر نہیں پالے گی۔ ستیلی ماں ستیلی ہی ہوتی ہے، نہ جانے وہ آپ کے بچوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کرے گی۔ اس پر سعید کہتا ہے کہ محروب بہت ہی اچھی لڑکی ہے، جب آپ اس لڑکی سے ملو گی تو تم بھی میری پسند کو داد دو گی۔ اس کے بعد جب سعید کی ماں سعید کے کہنے پر محروب اور اس کی ماں سے ملتی ہے تو سعید کی ماں کو دونوں ماں بیٹی کے ارادوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ سعید کی ماں سعید کو سمجھاتی ہے کہ ایسی لڑکی گھر بسانے کے بالکل بھی لائق نہیں ہوتی۔ وہ دونوں ماں بیٹی مل کر تم کو بے وقوف بنا رہی ہے۔ شادی کے بعد سعید تم دیکھنا کہ وہ تمہاری زندگی کو اجیرن اور برباد کر دے گی، لیکن سعید اپنی ماں کی ایک بھی نہیں سنتا اور غصے میں کہتا ہے کہ ماں تم تو چاہتی ہو کہ میں کبھی بھی دوسری شادی نہ کروں۔ میں نے محروب سے شادی کا وعدہ کیا ہے اور میں شادی کر کے ہی رہوں گا۔ مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں۔ ڈرامہ سیریل بد نصیب کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ سعید دوسری شادی کرنا چاہتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، جس پر سعید کی ماں کہتی ہے کہ تمہارے 3 بچے ہیں، تمہیں اپنے بچوں کی فکر ہونی چاہیے۔ تم جس کو بھی اپنی بیوی بنا کر لاؤ گے
وہ کبھی بھی تمہارے بچوں کو ماں بن کر نہیں پالے گی۔ ستیلی ماں ستیلی ہی ہوتی ہے، نہ جانے وہ آپ کے بچوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کرے گی۔ اس پر سعید کہتا ہے کہ محروب بہت ہی اچھی لڑکی ہے، جب آپ اس لڑکی سے ملو گی تو تم بھی میری پسند کو داد دو گی۔ اس کے بعد جب سعید کی ماں سعید کے کہنے پر محروب اور اس کی ماں سے ملتی ہے تو سعید کی ماں کو دونوں ماں بیٹی کے ارادوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ سعید کی ماں سعید کو سمجھاتی ہے کہ ایسی لڑکی گھر بسانے کے بالکل بھی لائق نہیں ہوتی۔ وہ دونوں ماں بیٹی مل کر تم کو بے وقوف بنا رہی ہے۔ شادی کے بعد سعید تم دیکھنا کہ وہ تمہاری زندگی کو اجیرن اور برباد کر دے گی۔ لیکن سعید اپنی ماں کی ایک بھی نہیں سنتا اور غصے میں کہتا ہے کہ ماں تم تو چاہتی ہو کہ میں کبھی بھی دوسری شادی نہ کروں۔ میں نے محروب سے شادی کا وعدہ کیا ہے اور میں شادی کر کے ہی رہوں گا۔ مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں۔ ڈرامہ سیریل بد نصیب کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ سعید دوسری شادی کرنا چاہتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، جس پر سعید کی ماں کہتی ہے کہ تمہارے 3 بچے ہیں، تمہیں اپنے بچوں کی فکر ہونی چاہیے۔ تم جس کو بھی اپنی بیوی بنا کر لاؤ گے وہ کبھی بھی تمہارے بچوں کو ماں بن کر نہیں پالے گی۔ ستیلی ماں ستیلی ہی ہوتی ہے، نہ جانے وہ آپ کے بچوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کرے گی۔ اس پر سعید کہتا ہے کہ محروب بہت ہی اچھی لڑکی ہے، جب آپ اس لڑکی سے ملو گی تو تم بھی میری پسند کو داد دو گی۔ اس کے بعد جب سعید کی ماں سعید کے کہنے پر محروب اور اس کی ماں سے ملتی ہے تو سعید کی ماں کو دونوں ماں بیٹی کے ارادوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ سعید کی ماں سعید کو سمجھاتی ہے کہ ایسی لڑکی گھر بسانے کے بالکل بھی لائق نہیں ہوتی۔ وہ دونوں ماں بیٹی مل کر تم کو بے وقوف بنا رہی ہے۔ شادی کے بعد سعید تم دیکھنا کہ وہ تمہاری زندگی کو اجیرن اور برباد کر دے گی۔ لیکن سعید اپنی ماں کی ایک بھی نہیں سنتا اور غصے میں کہتا ہے کہ ماں تم تو چاہتی ہو کہ میں کبھی بھی دوسری شادی نہ کروں۔ میں نے محروب سے شادی کا وعدہ کیا ہے اور میں شادی کر کے ہی رہوں گا۔ مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں۔ ڈرامہ سیریل بد نصیب کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ سعید دوسری شادی کرنا چاہتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، جس پر سعید کی ماں کہتی ہے کہ تمہارے 3 بچے ہیں، تمہیں اپنے بچوں کی فکر ہونی چاہیے۔ تم جس کو بھی اپنی بیوی بنا کر لاؤ گے وہ کبھی بھی تمہارے بچوں کو ماں بن کر نہیں پالے گی۔ ستیلی ماں ستیلی ہی ہوتی ہے، نہ جانے وہ آپ کے بچوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کرے گی۔ اس پر سعید کہتا ہے کہ محروب بہت ہی اچھی لڑکی ہے، جب آپ اس لڑکی سے ملو گی تو تم بھی میری پسند کو داد دو گی۔ اس کے بعد جب سعید کی ماں سعید کے کہنے پر محروب اور اس کی ماں سے ملتی ہے تو